अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाज़रीन, अमेरिका से एक बहुत बड़ी खबर है। इमरान खान साहब के बेटे जो मुलाकातें कर रहे हैं, उनका इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा आ रहा है। अब तो सूरत हाल ये हो गई है कि अमेरिका से बाज़ाब्ता तौर पर फ्री इमरान खान का हुक्म भी दिया जा रहा है और उसके साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कि अमेरिका की तरफ से एक टीम आए जो अडयाला जेल जाए और इमरान खान को अडयाला जेल जाकर विजिट करे। इमरान खान के बेटे पाकिस्तान जब आएंगे तो क्या सूरत हाल होगी, इस बात का अंदाजा आप यहां से लगाएं कि अमेरिका के अंदर जो उनकी एंगेजमेंट्स हैं, जो उनकी मुलाकातें हैं, वो कितनी जबरदस्त जा रही हैं। और बहुत बड़ा अपसेट किया इमरान खान के बेटों ने। पिछले 24 घंटों में अमेरिका के अंदर जो मुलाकातें हुई हैं, जो वहां से ट्वीट्स आए, वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। वो भी आपको बताएंगे। जो फैसला आया जिसमें 10-10 साल की सजाएं सुनाई गई हैं, उस फैसले की धज्जियां उड़ के रह गई हैं। उस फैसले में कुछ भी नहीं बचा। तमाम साफियों ने, तमाम वुकला ने उसकी धज्जियां उड़ा दी हैं। कुछ नए नुकात उसके सामने आए, वो भी आपको बताएंगे। लेकिन पहले कासिम और सलमान जो अमेरिका में इस वक्त मौजूद हैं, उनकी अमेरिका के अंदर बहुत टॉप लेवल की ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के साथ मुलाकातें हो रही हैं, दिन ब दिन होती जा रही हैं। और इसमें अब एक मुलाकात उनकी हुई है जी कांग्रेसमैन जो हैं ब्रेड शर्मन के साथ। तो मैं ब्रेड शर्मन का एक ट्वीट आपके सामने रखता हूं। उन्होंने कहा है भाई कि फॉरेन जो आज हाउस ऑफ फॉरेन हियरिंग है, उसके अंदर मैंने आज स्टेट डिपार्टमेंट को डायरेक्ट किया है कि जो पाकिस्तान के अंदर अमेरिका का एम्बेसडर है, वो अडयाला जेल में जाए और अडयाला जेल में जाकर इमरान खान को विजिट करे। उसके बाद जो सजाद बरकी साहब हैं, वो ये लिखते हैं कि फाइनल मीटिंग हुई है जी आज की कांग्रेसमैन जॉर्ज मीक्स के साथ, जो रैंकिंग मेंबर हैं या हाउस ऑफ फॉरेन अफेयर्स कमेटी के। उनकी सलमान और कासिम के साथ मुलाकात हुई है। उसमें इमरान खान साहब के ऊपर होने वाले जो मुजालिम है, उनके बारे में उनको ब्रीफ किया गया है। फिर उन्होंने ये भी कहा कि कासिम और सलमान की जो कांग्रेसमैन जिम कोस्टा हैं, जो इमरान खान साहब के बहुत अच्छे दोस्त भी हैं, उनके साथ भी मुलाकात हुई है। फिर ये मुलाकात भी, इसकी भी तस्दीक हुई कि इमरान खान साहब के जो बेटे हैं, उनकी कांग्रेसमैन टेड ल्यू के साथ जो है वो इमरान खान की जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर कैद है, उसके ऊपर उनको ब्रीफ किया गया। तकरीबन 6 से 7 लोगों के साथ जो मुलाकातें हुई हैं, जिसमें उन्होंने सम अप करके बताया कि इमरान खान साहब के जो बेटे हैं, उनकी कासिम और सलमान की अमेरिका के अंदर जो मुलाकातें हैं, वो बड़ी फ्रूटफुल हुई हैं। जिसमें उन्होंने बताया कि ब्रेड शर्मन के साथ इनकी मुलाकात हुई है। उसके बाद उसने ये कहा कि पाकिस्तान के अंदर जो अमेरिका का सफीर है, वो अडयाला जेल में जाए। उसके बाद बिल हुंजा के साथ हुई है, टेड ल्यू के साथ हुई है, एंड्रे वारिस के साथ और जो विल्सन के साथ। ये मुलाकातें इमरान खान साहब के बेटों की पिछले 24 घंटों में अमेरिका में हुई हैं। और ये तकरीबन तमाम लोग जो हैं, ये बड़े इन्फ्लुएंशियल हैं। ये ट्रंप इंतजामिया के साथ काम करते हैं, उनकी इंतजामिया का हिस्सा हैं, उसकी टीम का हिस्सा हैं, उसके बड़े इंपॉर्टेंट मिशंस को देखते हैं। और इन लोगों के साथ इमरान खान साहब के बेटों की मुलाकात, इसके ऊपर बहुत सख्त तशवीश भी है कि ये क्या हो रहा है। और देखें, ये नहीं हो सकता कि इमरान खान के बेटे जाएं, मुलाकातें करें और उसका कोई इम्पैक्ट ना आए। उसका इम्पैक्ट डेफिनेटली आएगा। और आप इस चीज को भी जहन में लाएं कि जब यही इमरान खान के बेटे पाकिस्तान अगर आ जाते हैं, जो कि फॉर श्योर अभी तक ये कहा जा रहा है कि वो पाकिस्तान आएंगे, तो फिर बहुत मुश्किल पैदा हो जाएगी इस हुकूमत के लिए। अब जो वहां पे मुलाकातें हो रही हैं, वहां पे इमरान खान को जो विल्सन ने ट्वीट किया कि फ्री इमरान खान, दूसरी तरफ ये कहा जा रहा है कि अमेरिका का सफीर वहां पे जो है वो अडयाला जेल का विजिट करे। तो ये बहुत सारी चीजें पाइल अप हो रही हैं। ऐसा नहीं है कि वहां पे लोग खामोश बैठे हुए हैं या इस पे वो बहुत लंबे वक्त तक खामोश रह सकते हैं। चीजें खराब होंगी, आज हूं, कल हूं, परसों हूं, लेकिन जिस तरह से चीजें वहां पे बन रही हैं, शेप अप हो रही हैं, वो बहुत खतरनाक होगा इस हुकूमत के लिए। सिर्फ यही इमरान खान के बेटे ही नहीं है, और भी कुछ लोग इसका हिस्सा हैं। तहरीक इंसाफ की वहां की जो तंजीम है, वो इसका हिस्सा है, वो इसके अंदर बहुत बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रही है। और फिर ये जो ट्वीट्स वहां से आना शुरू हुए, एक प्रेशर डालने की, एक आप कह सकते हैं कि एक पूरी एक वेव है। और ये भरपूर तरीके से अब चलेगी। ये सिर्फ अमेरिका तक महदूद नहीं रहेगी, बल्कि इसमें बहुत बड़ा किरदार अदा कर रही हैं इमरान खान साहब की जो साबका एहलिया हैं, जमायमा खान साहिबा। वो बहुत प्रोएक्टिवली इस पूरी कैंपेन का हिस्सा हैं और वो बहुत बड़े लेवल के ऊपर जाकर जो है वो एंगेजमेंट्स कर रही हैं और लॉबिंग
بھی کر رہی ہیں. اس کے بعد اب ذرا بات کرتے ہیں 9 مئی کے حوالے سے. بہت زیادہ شور تھا. حکومت یقین مانے پہلا ایسا فیصلہ ہے جو میں نے دیکھا کہ جس کو حکومت بھی ڈیفینڈ نہیں کر پا رہی, جس کو حکومت بھی لے کر سر پکڑ کے بیٹھی ہوئی ہے کہ یہ کیا فیصلہ دیا ہے جج صاحب نے. یعنی جج صاحب کیا کہتے ہیں, میں آپ کے سامنے کچھ چیزیں رکھتا ہوں. جج صاحب کہتے ہیں جی کہ پروسیکیوشن نے ڈاکٹر یاسمین راشد اور عمر سرفراز چیمہ اور اعجاز چودھری اور میاں محمود رشید سمیت جتنے بھی یہ تمام ملزمان ہیں اس کیس میں, ان تمام ملزمان کے خلاف جو کیس تھا اس کو ثابت کیا, جو چارجز ان کے خلاف تھے. عدالت مختلف دفعات کے تحت ہر مجرم کو مجموعی طور پر 38 سال قید بمشقت کی سزا سناتی ہے. اس کے بعد انہوں نے ایک پوری تفصیل لکھی ہے. انہوں نے کہا جی کہ شاہ محمود قریشی صاحب کو اس لیے بری کیا گیا کیونکہ شاہ محمود قریشی صاحب نے 9 مئی کے حوالے سے کسی بھی میٹنگ کا کوئی حصہ وہ نہیں رہے. وہ 9 مئی کے حوالے سے کسی بڑے فیصلے میں شامل نہیں تھے. لیکن جو سب سے حیران کن بات ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. انہوں نے کہا جی کہ سازش کی منصوبہ بندی ثابت ہو یہ ضروری نہیں ہے. عمران خان کو کیا کہا گیا, دوسرے لوگوں کو کیا کہا گیا کہ عمران خان نے منصوبہ بندی کی, یہ حکم دیا, یہ کرنا ہے, یہ کرنا ہے, یہ کرنا ہے. یہاں پہ جج صاحب یہ کہتے ہیں کہ سازش کی منصوبہ بندی ہو, ثابت ہو, یہ کوئی بہت ضروری بات نہیں ہے. ایک چیز یاد رکھیں, یہ جتنے بھی 9 مئی کے مقدمات ہیں یہ زیادہ اس چیز کے اوپر گھومتے ہیں کہ فلان جگہ پہ سازش تیار ہوئی. جیسے ابھی لاسٹ ٹائم گواہ جو ہے وہ ان کے اوپر جرا ہو رہی تھی, تو اس نے کہا جی کہ میں وہاں پہ چلا گیا عمران خان کے ٹیبل کے نیچے اور میں نے ساری چیزیں وہاں سے خود جو ہے وہ سنی ہیں. اور اس کے بعد جب معلوم ہوا تو پتہ چلا کہ وہ جو پولیس والے ہیں وہ بھائی اس دن اپنے آفس تھے ہی نہیں, وہ چھٹی پہ تھے. تو وہ کیسے وہاں پہ چلے گئے؟ اور پھر تمام کے تمام جو شواہد ہیں, ظاہر آپ ہر کورٹ میں وہی شواہد پیش کریں گے نا جہاں پہ سازش ہوئی. آپ کہہ رہے ہیں کہ سازش یہاں پہ ہوئی ہے یہاں, تو اب وہ جج صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ سازش کا ثابت ہونا کوئی بہت ضروری بات نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ اجتماع میں شامل ہر فرد کسی نہ کسی اعتبار سے اس سے یہ جرم سرزد ہوا ہے چونکہ وہ اس اجتماع کا حصہ تھا. جتنے لوگ بھی اس اجتماع کا حصہ تھے وہ ان کے اوپر جرم ثابت ہوتا ہے. انہوں نے کہا کہ ملزم کا صرف اس اجتماع کا حصہ ہونا ہی ایک بہت بڑا جرم ہے. کوئی ملزم کسی اجتماع, آپ ایک اجتماع میں چلے گئے, آپ نے ایک پروٹیسٹ کیا, یہ اس پروٹیسٹ کے اندر آپ کا شامل ہونا ہی آپ کا جرم ثابت کرتا ہے. جج صاحب یہ کہتے ہیں. اور ملزمان ان تمام جرائم کے ذمہ دار ہیں جو اس اجتماع کے کسی بھی رکن نے کیے ہوں گے. اس کے ساتھ دینے والے تمام لوگ اس کی جو ہے وہ ان کو بھرپور اس کا جو ہے وہ حصہ ملے گا, یہ جج صاحب کہتے ہیں. پھر انہوں نے کہا جی کہ شاہ محمود قریشی صاحب نے چونکہ شرکت نہیں کی اس اجلاس کے اندر اور 9 مئی کو وہ کراچی میں تھے, اور اس لیے جو پروسیکیوشن ہے وہ ان کے اوپر کیس ثابت کرنے میں ناکام رہی ہے اور اس لیے ان کو جو ہے وہ بری کیا جاتا ہے. جج صاحب یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی جتنے جو دوسرے دوست ہیں یہ چونکہ سازش بھی کر رہے تھے, اور جو لوگ جن کارکنوں کو سزائیں دی ہیں وہ چونکہ اس اجتماع کا حصہ تھے اور انہوں نے اپنے آپ کو پاکستان تحریک انصاف کا کارکن ہی بتایا, وہ اس سے انہوں نے اپنے آپ کو الگ نہیں کیا, تو لہٰذا ان سب کو جھونک دیا. ان سب کو جھونک دو, ان کی سزائیں اب بنتی ہیں. یہ جو فیصلہ ہے یہ کسی بھی انڈیپینڈنٹ جج کے سامنے جائے گا, یہ پہلی سماعت پہ اٹھ جائے گا. اس فیصلے کے اندر اتنے سکم ہے. یہ فیصلہ ادھر ادھر سے چیزیں اکٹھی کر کے لکھا تو ضرور گیا ہے لیکن اس کے اندر کوئی سبسٹنس نہیں ہے, اس فیصلے کے اندر کوئی جان نہیں ہے. اور بہت سارے ان کے جو لوگ ہیں منیب فاروق ٹائپ, وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جب ریاست کا ایگریشن ہوتا ہے تو اس کے سامنے پھر یہ جو فیصلے یا یہ ساری چیزیں بہت پیچھے چلی جاتی ہیں, تو پھر وہاں دلیل مر جاتی ہے اور وہاں پھر یہی ٹریٹمنٹ ہوتی ہے جو اس وقت ہو رہی ہے. یعنی جو آپ اس کو لیگل ڈسکورس میں مت دیکھیں اس فیصلے کو, اس کو آپ ریاست کی ایگریشن کے اس میں دیکھیں تو آپ کو یہ بہت اچھے سے سمجھ آئے گا. لیکن اگر یہ انڈیپینڈنٹ کسی بھی جج کے سامنے جائے گا تو اس کی دھجیاں اڑ جائیں گی, یہ فارغ ہو جائے گا. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.